दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें। गुलाम बन जाओ, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा। जो बंदा नबी का नौकर बन जाए ना, अल्लाह ताला अपने महबूब के नौकर से प्यार करता है। यार का चाहने वाला भी अच्छा लगता है। और जो कुछ मिला उस हजूर के सदके, आका के सदके में, इसलिए हम हजूर की महफिल से जाते हैं, मिलाद मनाते हैं। एक हदीस और इजाजत जरा गजबत के कहते हैं सुभान अल्लाह, एक बार मुस्कुरा के सुभान अल्लाह। आप सुभान अल्लाह कहेंगे तो गला खुलता जाएगा, कहते सुभान अल्लाह। और मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करने वालों, आका की गुलामी का पट्टा गले में डालने वालों, सुनो सुनो अल्लाह का कुरान। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, लोगों अल्लाह से प्यार करते हो, रब से मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी, मफहूम ये है मेरे यार के गुलाम बन जाओ। या अल्लाह प्यार तुझसे करना था, मोहब्बत तुझसे करनी थी, तूने यार का दर दिखा दिया। फरमाया हाँ, जो मेरे महबूब का गुलाम बनेगा, चाहे वो वैसे नहीं हो, चाहे बिलाल हबशी हो, चाहे गौसे आजम हो, चाहे दाता हजवेरी हो, जो मेरे यार का नौकर बनेगा अल्लाह उससे प्यार करेगा। और हुजूर से प्यार करने वालों, मेरे मिल्लत के बुजुर्गों, नौजवानों, मासूम बच्चों, एक हदीस पढ़ने वाला हूँ। मेरे आका की बारगाह में, सरकार की बारगाह में एक सहाबी आया, हुजूर की बारगाह में एक गुलाम आया, दीवाना आया, सर को झुकाया, हाथों को जोड़ा, अदब से बोला, ऐ मेरे आका या रसूल अल्लाह, ऐ बद्दुहा के मुखड़े वाले, वल्लैल की जुल्फों वाले, अलम नशरा के सीने वाले, आमना के प्यारे, हलीमा के दुलारे, उम्मत के सहारे, शाहे हसीना, माहे खोबा, शहनशाहे जमीला, सैयदे पैकरा, सरवरे इन सोजा, लाला ए रोहा, मासूमे आमना, ऐ मेरे आका जी, एक सवाल करना है, हुजूर एक बात पूछनी है। मेरे आका आप बता दें। आका के गुलामों, हदीस का हवाला देता चलो। किताब का नाम है ज़ुरक़ानी, जिल्द नंबर 1, सफ़हा नंबर 7 पर, शरह शफा जिल्द नंबर 1, सफ़हा 505 पर, शरह मवाहिब जिल्द नंबर 1, सफ़हा नंबर 46 पर, मदारिजुन नबुव्वा जिल्द नंबर 1, सफ़हा नंबर 309, सीरत हल्बी सफ़हा नंबर 37 से, मुतालिउल मसीदात सफ़हा नंबर 210 से, जवाहिरुल बिहार जिल्द नंबर 3, सफ़हा 319 से, हुज्जतुल्लाह, 8वीं किताब का नाम हुज्जतुल्लाह अल आलमीन, सफ़हा नंबर 28, मक़ालात काज़मी जिल्द नंबर 1, सफ़हा नंबर 54 54 पर, इंसानुल उयून जिल्द नंबर 1, सफ़हा नंबर 115, फतावा हदीसिया, और 11वीं वाले गौसे आजम की 11वीं मनाने वालों, 11वीं किताब का नाम है फतावा हदीसिया, सफ़हा नंबर 51। हाँ कोई ना के कि सुन्नी बरेली किससे कहानियां पढ़ते हैं, मैं क्या नाना मेरे वीर, असी अल्लाह का कुरान भी पढ़ते हैं, नबी का फरमान भी पढ़ते हैं। किताब का नाम है इंसानुल उयून जिल्द नंबर 1, सफ़हा 115, 12वीं किताब का नाम फतावा हदीसिया, सफ़हा नंबर 51, 13वीं किताब का नाम है इकराम-ए मोहम्मदी, सफ़हा नंबर 249 249 पर, 14वीं किताब का नाम है अल मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक, 11 अजली किताब नहीं है, 1200 साल का मुपेश पुरानी किताब है, सफ़हा नंबर 63, 15वीं किताब का नाम है नशरुत्तीब, मेरे पास मौजूद है, दिखा सकता हूँ, नशरुत्तीब, सफ़हा नंबर 9 है, लाइन नंबर 3 है। और आका के गुलामों में एक रिवायत पढ़नी है, आका की बारगाह में गुलाम आया, सर को झुकाया, हाथों को जोड़ा, अदब से बोला, ओए हसनैन का नाना, हसनैन के नाना जान, मेरी आंखों के तारा,
کو پڑھیں، حدیث عربی میں ہوتی ہے، ہم اردو پنجابی سرائکی میں ترجمہ کرتے ہیں اور شوق سے عربی متن پڑھ رہا ہوں۔ یا رسول اللہ اخبرنی ان اول شیء ما خلقہ اللہ تعالی قبل الاشیاء، اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے نبی سونیا، یہ تو بتا دیں اللہ پاک نے سب چیزوں سے پہلے کس چیز کو بنایا ہے؟ علم تخیل وجدانی کیفیت نے سوچا، کوئی کہتا پہلے زمین بنی، کوئی کہتا پہلے آسمان بنا، کوئی کہتا پہلے چاند سورج تارے بنے، کوئی کہتا پہلے اللہ نے آدم کو بنایا، کوئی کہتا پہلے اللہ نے فرشتوں کو بنایا، کوئی کہتا اللہ نے پہلے عرش کو بنایا، کوئی کہتا اللہ نے پہلے لوح و قلم کو بنایا۔ پر آقا جی آپ بولیں، آقا جی آپ بولیں، آپ وہی بولتے ہیں جو رب بولتا ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی۔ او میرے آقا کے غلاموں، اب سرکار کے لب ہلنے لگے، انابل چہکنے لگے۔ سلام عرض کر رہا ہوں، عرض کرو فرمائش بھی میری نظر میں، میرے آقا کے لب ہلنے لگے، لب لالی لب لالی لب لالی ہلنے لگے، انابل چہکنے لگے، دیوانے چمکنے لگی، بے قدروں کے دلوں میں قرار آنے لگا، سب کو سکون آنے لگا۔ میرے آقا نے فرمایا یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نورا نبی کا میں نور ہی۔ اے جابر سن لے، اللہ پاک نے سب چیزوں سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے بنایا ہے۔ میرا نبی نور ہے، میرا نبی نور ہے، نور بن کے آیا ہے، نور لے کر آیا ہے۔ ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ پھر میں کیوں نہ بولوں نور والا آیا ہے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم پہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ، یا حضور پہ درود ہے، مل کر پڑھیں۔ آقا دیکھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کر مسکرا کر، یا اللہ جس کا ہاتھ بلند ہو مدینے کا نگار ہو، ہاتھوں کو اٹھا کر جو نبی کا نوکر منگتا سوالی ہے، ہاتھ اٹھا کر پڑھے الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ مجھے کہنے دے وہ کی نے کیتا یار نے ایک یار واسطے، وہ کی نے کیتا یار نے ایک یار واسطے، رب محفلاں سجائیاں نے سرکار واسطے، دل یاد لئی بنایا، دل آقا دی یاد لئی بنایا، تعریف لئی زبان اکھیاں بنائیاں، سونے دے دیدار واسطے۔ میرا نائے صدا کر چلے، ہمیشہ خوش رہو، ہم دعا کر چلے۔ سرمایہ اہل سنت، صدر جماعت اہل سنت تحصیل لیاقت پور حضرت علامہ الحاج قاری اسماعیل سیدی صاحب، ہم آپ کو خراج تبریک ہدیہ تبریک خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ آپ نے فیروزہ کی سرزمین پر یہ جامعہ فاطمہ زہرا للبنات کا جو ہے یہ مدرسہ کھولا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دین اسلام کی خدمت